आप सब पर सलामती हो। मैं यासिर रशीद हूं और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, आपने ऐसी बहुत सी कहानियां सुनी होंगी कि पेट की खातिर, भूख की खातिर, रोटी की खातिर किसी ने अपने जिस्म को फरोश किया या उसने मजबूरी की खातिर किसी के साथ सोना तरजीह दिया। लेकिन ये कभी नहीं सुना होगा कि वाकई एक रोटी की खातिर या एक वक्त के खाने की खातिर किसी को किसी के साथ सोना पड़ा या अपने जिस्म को फरोख्त करना पड़ा। हाँ, वो उससे दीगर ज़रूरियात भी पूरी करते हैं, वो उसे पेशे के तौर पे इख्तियार कर लेते हैं। लेकिन एक ऐसी खबर है जिसने दुनिया को हिला के रख दिया। खर्तूम जंगज़दा सूडान में खवातीन अपने खानदान का पेट पालने के लिए फौजियों के साथ जिनसी ताल्लुकात कायम करने पर मजबूर है। द गार्जियन, जिसे गार्डियन भी आप कहते हैं, उसने बाकायदा तौर पे इसे रिपोर्ट किया है कि सूडान की खाना जंगी पे शाया होने वाली रिपोर्ट में ये इंकशाफात मंजर आम पे आए हैं जिसमें खवातीन पर होने वाले जिनसी तशद्दुद और इस्तेहसाल की वो दिलखराश कहानियां बयान की गई हैं जिन्हें सुनकर इंसानियत शर्मा जाए। रिपोर्ट के अंदर यह बताया गया है कि यह हकायक सूडान के शहर ओमदरमान से फरार होने वाली 2 दर्जन से जायद खवातीन ने वहां के मकामी जर्नलिस्ट को ये चीजें बताई, जिसके बाद जिनसी ज्यादती की शिकार कई दीगर खवातीन ने भी फिर उनसे राबिता किया और उन्होंने बताया कि ये हकायक के ऊपर मबनी बातें हैं। गार्डियन से बात करने वाली एक खातून ने यह बताया कि मेरे वालिदैन बहुत बूढ़े और बीमार हैं और जिस्म के बदले खाना हासिल करना हमारे पास बस यही वाहिद रास्ता बचा था। इसलिए मैंने अपनी बेटी को कभी खाना तलाश करने बाहर नहीं जाने दिया, मैं खुद फौजियों के पास जाती रही। उन खवातीन ने यह बताया है कि जंगज़दा सूडान में 1 साल से ज्यादा अरसे में दर्जनों खवातीन को फौजियों के साथ जिनसी ताल्लुकात कायम करने पर मजबूर किया जाता रहा ताकि वो अपने घर वालों का पेट पाल सके। खवातीन उसके अंदर ये इंकशाफ करती हैं कि खुराक या इमदादी सामान तक रसाई हासिल करने का वाहिद तरीका जो था, सिर्फ वाहिद तरीका, वो फौजियों के साथ जिनसी ताल्लुकात ही रह जाता था। कोई और तरीका बचता तो हम वो ज्वाइन कर लेते, लेकिन कोई तरीका नहीं बचा। एक खातून ने बताया कि फौजियों ने हमारे अपने ही तबाहाल घरों को वापसी के लिए जिनसी ताल्लुकात कायम करने पर दबाव डाला, बसूरत दीगर हमें अपने ही घरों में जाने नहीं दिया गया। एक खातून ये बताती है कि उसे फौजियों के साथ जिनसी ताल्लुकात के बाद खाली घरों से खाना, बावर्ची खाने का सामान और दीगर चीजें लाने की इजाजत दी गई कि साथ सोगी तो फिर जाके कुछ चीजें लेके आ सकती है, और मैंने ये सिर्फ इसलिए किया क्योंकि मैं अपने बच्चों को खाना खिलाना चाहती थी। शहर के मकीनों ने भी ये बताया है कि उन्होंने फौजी सिपाहियों को, औरतों को खाली घरों में लाते देखा है जहां खवातीन को कतार में खड़ा किया जाता। हर फौजी अपने लिए किसी एक खातून को चुनता। आपने बेशुमार मूवीज के अंदर ऐसे मनाजर देखे होंगे कि जहां पे किसी जगह पर कब्जा करने के लिए, किसी दूसरे मुल्क पे कब्जा करने के लिए खवातीन के साथ ऐसा किया जाता था, लेकिन अपने ही मुल्क की खवातीन के साथ ऐसा किया जाता हो। 21 साला एक लड़की बताती है कि उसने खाने और जरूरी सामान लेने के लिए अपने घरों को जाने की इजाजत के बदले फौजियों के साथ जिनसी ताल्लुकात कायम किए थे, लेकिन जब मैंने दोबारा ऐसा करने से इनकार किया, दूसरी बार जब मैंने कहा कि मुझे घर जाना है तो उन्होंने कहा कि ताल्लुकात कायम करो, मैंने इनकार किया तो फौजियों ने मेरी टांगें जला दी। एक और खातून है जिसे गुज़श्ता बरस मई में गोश्त की प्रोसेसिंग फैक्ट्री में फौजियों के साथ जिनसी ताल्लुक कायम करने पर मजबूर किया गया था। उसने बताया कि सिर्फ एक इलाके में हम जैसी दर्जनों खवातीन मौजूद हैं जो इस अमल से गुजरती हैं, और इसको सिर्फ खवातीन ने रिपोर्ट नहीं किया। एक फौजी भी ये इसका क्लेम करता है कि उसने किसी भी ऐसे वाक़े में खुद के मुलव्वस होने की तरदीद करते हुए बताया कि मैंने अपने साथियों को ऐसा करते देखा, ये बहुत ही बुरा है, इस शहर के गुनाहों की मिकदार कभी माफ नहीं हो सकती, ये वो कहता है। सूडान में खाना जंगी और मुतहर्रिक अस्करी ग्रुप्स जो हैं उनके दरमियान जंगों और एक दूसरे के इलाकों पे कब्जों के लिए झड़पों में गुज़श्ता साल अप्रैल से तेजी देखने में आई है, और इक़्तिदार की इस जंग में हलाकतों की तादाद जो है वो 1,50,000 तक जा पहुंची है। और इस जंग ने दुनिया का बदतरीन नकल मकानी का बहरान भी पैदा किया है, जिसके नतीजे में 11 मिलियन से ज्यादा अफराद जो हैं वो बेघर हुए हैं, मुल्क को कहत के दहाने पर ला खड़ा किया। लेकिन एक सवाल बनता है कि क्या सूडान में खाने पीने के लिए कुछ नहीं है?
کیا سوڈان کسی چیز کو ایکسپورٹ نہیں کر سکتا؟ کیا سوڈان میں کوئی ذخائر موجود نہیں ہے؟ کیا سوڈان میں بہت زیادہ قحط سالی ہے؟ کیا سوڈان کے پاس اس چیز کی استعداد موجود نہیں ہے کہ وہ کسی دوسرے کے اوپر ریلائی نہ کر سکے؟ اس وقت سوڈان زوردار بھاری دھماکوں کی دل دہلا دینے والی آوازیں، آسمان پر کالے بادلوں اور سیاہ دھوؤں کا سایہ، گولیوں کے چلنے کی تڑتڑاہٹ، راکٹس کی دھمک اور افواہوں کی فضا میں خوف اور بے یقینی کی حالت میں زندگی وہاں پر لوگ گزار رہے ہیں۔ سوڈان کا دارالحکومت خرطوم اور ملک کے بہت سے دوسرے حصوں میں خانہ جنگی کے بعد زندگی نے اچانک بد سے بدتر قسم کا انتہائی ڈرامائی موڑ لے لیا، اور مرکز میں کون ہے؟ دو جرنیل، عبد الفتاح البرہان سوڈانی مسلح افواج SAF کا سربراہ، اور حمیدیتی کے نام سے مشہور جنرل محمد حمدان دکلو، وہ نیم فوجی دستوں یعنی ریپڈ سپورٹ فورسز RSF جسے کہا جاتا ہے اس کا سربراہ۔ دونوں نے اکٹھے فوج کے اندر کام کیا اور اب مل کے بغاوت کر دی۔ اب ان کی بالادستی کی جنگ جو ہے وہ سوڈان کو بری طریقے سے متاثر کر رہی ہے۔ دونوں کے جو آپس میں تعلقات ہیں اس کی تاریخ بہت پرانی بتائی جاتی ہے، یہ اب کی نہیں ہے، آج سے تقریباً 21 سال پہلے 2003 میں سوڈان کے مغربی علاقوں میں شروع ہونے والی خانہ جنگی میں دارفور کے باغیوں کو کچلنے میں اہم کردار بھی ان دونوں نے ہی ادا کیا تھا۔ جنرل برہان نے دارفور میں سوڈانی فوج کی قیادت سنبھالی تھی۔ اس وقت جنرل حمیدیتی جو تھا وہ بہت سے عرب ملیشیا گروپس میں سے ایک کا کمانڈر تھا، جسے اجتماعی طور پہ جنجوید کہا جاتا تھا، جسے سوڈان کی حکومت نے بڑے پیمانے کے اوپر غیر عرب دارفور کے باغی گروپس کو بے دردی سے ختم کرنے کے لیے استعمال کیا تھا، اور اس نے بھرپور طریقے سے وہ اقدام اٹھایا تھا۔ اور سوڈان میں کشیدگی کا باعث بننے والے تمام عوامل میں ایک اہم عنصر جو ہے، سب سے بنیادی عنصر، وہ یہ ہے کہ افریقی ملک کے پاس بر اعظم میں، پورے بر اعظم میں سونے کے سب سے زیادہ ذخائر موجود ہیں۔ 2022 میں، آج سے 2 سال پہلے، سوڈان کے ہی سرکاری اعداد و شمار یہ بتاتے ہیں کہ سوڈان کی جو برآمدات تھی وہ $2.5 ارب کے قریب تھی، جو 41.8 ٹن سونے کی فروخت کے برابر ہے۔ اور ملک کی زیادہ تر منافع بخش کانوں پہ حمیدیتی اور RSF ملیشیا کا کنٹرول ہے، جو نہ صرف حکومت بلکہ پڑوسی ممالک کو بھی قیمتی دھات فروخت کر کے اپنے کاموں کی مالی اعانت فراہم کرتے ہیں۔ سوڈانی بحران کے جو ماہر ہیں شیوٹ ویلڈی میکائل، اس نے یہ بات کی کہ سونے کی کانیں بہت سے معاشی مسائل پہ ملک کے لیے آمدنی کا بنیادی ذریعہ بن گئی ہیں۔ یہ معاشی مسائل ہیں، مسائل نہیں ہیں ادھر کے، یعنی سب سے زیادہ ہونا بھی آپ کے لیے مسائل بن سکتا ہے۔ اور اس تناؤ کے دور میں یہ ایک مقصد بن چکا ہے، سب سے بڑھ کے یہ کہ RSF کے لیے فنڈنگ کا ایک ذریعہ بنا رہے۔ فوج اسے شک کی نگاہ سے دیکھتی ہے۔ بڑے پیمانے کے اوپر کانکنی نے کانوں کے آس پاس کے علاقوں میں منفی اثرات کا ایک سلسلہ پیدا کر دیا ہے، جس میں نہ صرف بارودی سرنگوں کے گرنے سے بلکہ استعمال ہونے والا جو پارا ہے، مرکری اور آرسینک جو ہے، اس کی پانی میں ملاوٹ سے بھی بڑی تعداد کے اندر لوگ ہلاک ہوئے، بڑی تعداد میں لوگوں کو نقل مکانی کرنا پڑی ہے، بڑی تعداد کے اندر لوگ ایک دوسرے کو کاٹنے کے در پہ، اور یہ صورتحال اس نہج تک پہنچ گئی۔ کیا وجہ ہے؟ سونے کے ذخائر۔ کیا وجہ ہے؟ ملک پہ حکمرانی کا جو آپ کے سر کے اوپر بھوت سوار ہے۔ کیا وجہ ہے کہ جس کی وجہ سے ملک کے اپنے اندر فوجیوں کو لے کر اس ضمن کی سوچ پروان چڑھ رہی ہے کہ فوجی جو ہیں وہ صرف ایک نوالے کے لیے، آپ کو وہ حق دینے کے لیے جو بنیادی حقوق ہیں آپ کے، اس کے لیے آپ کا جنسی استحصال کرتے ہیں۔ یہ وہ سوچ ہے کہ جو اس دور کے اندر، جو نیا دور ہے جسے جدید دور کا نام دیا جاتا ہے، اس دور کے اندر اگر پنپنا شروع ہوئی ہے تو یہ مستقبل میں جا کے کیا ہوگا؟ وہ غاروں کے دور میں پھر کیا ہوتا تھا جو اب کے دور میں دیکھنے کو مل رہا ہے؟ غار کے دور کو بدترین دور قرار دیا جاتا تھا، کیا وہاں پر ایسا کچھ ہوتا تھا؟ یہ جدید سیولائزیشن ہے، کس طرف کو ہم گامزن ہیں؟ مذہب کا بھی پرچار کرتے ہیں اور مذہب کی آڑ میں کیا کچھ کرتے ہیں، یہ بھی تو دیکھیے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نے کے بعد۔